जी इम्तियाज साहब, मजारी साहब ने कहा था कि क्योंकि मैनेजमेंट कमेटी को सेठी साहब हेड कर रहे हैं तो वो कैसे इलेक्शन लड़ सकते हैं, ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा। बट कल की जो एक खबर डेवलप हुई और सामने आई कि ज़का अशरफ साहब जो है वो मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन बन गए हैं, तो अब क्या कहती है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की कॉन्स्टिट्यूशन कि क्या वो अब इलेक्शन लड़ सकते हैं? देखिए, मैं मिनिस्टर साहब की जो स्टेटमेंट है उसकी क्लैरिफिकेशन तो मिनिस्टर साहब ही करेंगे जी। मेरा ज़ाती ओपिनियन ये है कि पीसीबी के कॉन्स्टिट्यूशन के तहत तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का केस एज सच है नहीं। ओके। और जो कॉन्स्टिट्यूशन है 2014 का जी, उसमें कहीं भी ऐसी चीज नजर नहीं आती कि जो मैनेजमेंट कमेटी का मेंबर है वो इलेक्शन लड़के चेयरमैन नहीं आ सकता। अब पॉलिटिकल डायमेंशन से जो स्टेटमेंट जो है मिनिस्टर साहब की वो उनकी दानिश में ठीक होगी जी, लेकिन एज अ लॉयर आई डोंट फाइंड ये एक वैलिड स्टेटमेंट है। ठीक है, यानी कोई लीगल इशू इसमें नहीं आ सकता जो ज़का साहब के ऊपर कोई लीगल इशू है। डोंट थिंक कि कोई लीगल इशू है कि मैनेजमेंट कमेटी का बंदा जो है वो मेंबर ऑफ द बोर्ड ऑफ गवर्नर्स या चेयरमैन ऑफ द बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ऑफ पीसीबी आ सकता है। मेरा नहीं ख्याल कोई पाबंदी नहीं है उसमें। अच्छा इम्तियाज साहब, हम 2014 की कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो 2014 की कॉन्स्टिट्यूशन से पहले यानी 2013 2012 में जो है वो ज़का साहब पहले भी चेयरमैन बन चुके हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के, मगर उस वक्त उस कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी ये स्टेटेड नहीं था कि जो चेयरमैन है उसको ग्रेजुएट होना चाहिए। इसलिए उस वक्त तक पता नहीं चला था कि वेदर ज़का साहब के पास डिग्री है ग्रेजुएट होने की कि नहीं है। मगर क्योंकि 2014 का कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि जी चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान शुड बी अ ग्रेजुएट। करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, बिकॉज ऑब्वियसली मैं कहीं ना कहीं इस बात पे कॉन्स्टिट्यूशन पे गलती कर सकती हूँ, आपको ज्यादा पता है, ये आपकी फील्ड है। तो अब ये कॉन्स्टिट्यूशन ये रिक्वायर करता है ग्रेजुएशन डिग्री का। इस तरह की कोई डिस्कशन आप लोगों की हुई है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में? जी, पीसीबी कॉन्स्टिट्यूशन 2014 रिक्वायर करता है कि कोई भी जो पर्सन चेयरमैन होना चाहता है ये हैज टू बी अ ग्रेजुएट। ठीक। और ये रिक्वायरमेंट पूरी होनी चाहिए और फिर ही बंदा चेयरमैन लग सकेगा। और ये रिक्वायरमेंट पूरी हुई भी है? With what reference? With reference to the present MC or with reference to the chairman PCB? With reference to the chairman PCB, मतलब जो लोग इलेक्शन में अब खड़े, जैसे अब दो नॉमिनीज हैं हमारे पास रामदे साहब हैं और ज़का अशरफ साहब हैं जिनको पेट्रन इन चीफ ने जो है वो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में नॉमिनेट। जी there appears to be some confusion. जी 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 जो पीसीबी कॉन्स्टिट्यूशन 2014 से प्रायर कॉन्स्टिट्यूशन से जी उनमें इलेक्शन सिर्फ वो बंदे लड़ सकते थे जो पेट्रन के नॉमिनीज हों। ठीक है। और अंडर दी देन कॉन्स्टिट्यूशन पेट्रन हु इज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वो दो बंदे नॉमिनेट करता था और उन दोनों में से एक बंदा इलेक्शन लड़ता था। बिल्कुल। बट दिस हैज नाउ फंडामेंटली चेंज। जो पीसीबी कॉन्स्टिट्यूशन 2014 है, एनी बोर्ड मेंबर कैन फाइट एन इलेक्शन। ओके, मतलब those all 10 board members are eligible to any one of them, each one of them is an eligible candidate for contesting the office of the chairman. कानून में यही लिखा हुआ है। ठीक। हाँ, अब उसकी रिक्वायरमेंट जो बंदे पूरे करते हैं, क्योंकि पीसीबी कॉन्स्टिट्यूशन में एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया है, ग्रेजुएशन इज वन ऑफ देम। जी। वो इंसॉल्वेंट नहीं होना चाहिए, उसके पास रिक्विजिट एक्सपीरियंस होना चाहिए, सो फोर्थ एंड सो ऑन। तो जी इम्तियाज साहब, थोड़ा सा डिस्कनेक्टिविटी लाइन ड्रॉप हो गई है, बट इम्तियाज बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो यहाँ पे एक और बात मेंशन की। अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 2014 पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के 2014 के जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो ये स्टेट करता है कि
صرف یہ دو نامنیز جو کہ پیٹرن ان چیف نے نامنیٹ دو لوگ جو کیے ہیں, صرف ان دونوں نامنیز کو جو ہے وہ رائٹ نہیں ہے الیکشن لڑنے کا. سارے جو بورڈ آف ممبرز ہیں, سارے جو ڈپارٹمنٹ کے ریپرزنٹیٹیو ہیں, چار جو ریجنز کے ریپرزنٹیٹیو ہیں, ان کے علاوہ یہ جو دو نامنیز ہیں, یہ سب 10 کے 10 جو ممبرز ہیں, یہ سب جو ہیں کنٹیسٹ کر سکتے ہیں اگر تو یہ ان ایلیجبلٹیز, ان پوری جو پری ریکویزٹس ہیں ان پہ پورا اترتے ہیں کہ ذکا اشرف صاحب الیکشن لڑیں گے یا رام دے صاحب الیکشن لڑیں گے. بٹ موقع سب کے پاس ہے. اب کون کس کو ووٹ کرتا ہے, کون کس کو ووٹ آؤٹ کرتا ہے, یہ تو بورڈ آف گورنرز جب اس پورے پروسیس میں شروع ہوں گے اور وہ الیکشن کا پروسیس شروع ہوگا تو جب ہمیں اس سے اندازہ ہوگا کہ فردر آن آگے کیا سلسلہ چلے گا. بٹ یہ بھی امتیاز صاحب نے ابھی یہاں پہ کلیئر کیا, جس کی بار بار بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ کیا گریجویشن ضروری ہے, کیا پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین ہونے کے لیے گریجویٹ ہونا ضروری ہے چیئرمین کو. 2013 تک ایسی کوئی بائنڈنگ نہیں تھی, مگر 2014 کے کانسٹیٹیوشن میں یہ بائنڈنگ ضرور ہو گئی. وی آر ٹرائنگ ٹو ریکنیکٹ کہ امتیاز صاحب سے جو ہے ہم ریکنیکٹ کر سکیں, اور جیسے ہی ہم ان سے ریکنیکٹ کرتے ہیں ہم آگے جو ہے ان سے ڈسکشن کریں گے, بیکاز دیٹ از ویری امپورٹنٹ کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کا ہمیں اچھے سے پتہ ہونا چاہیے. اور ابھی جب تک ریکنیکٹ کرتے ہیں, ہمارے کورسپونڈنٹ قادر خواجہ نے ہمیں جوائن ان کیا ہے, اینڈ آج پہلا دن ذکا اشرف صاحب کا پاکستان کرکٹ بورڈ میں. قادر, کیا ماحول ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کا اس وقت؟ بالکل سویرا, گزشتہ رات جو ہے وفاقی کابینہ نے جو ہے منظوری دی پاکستان کرکٹ بورڈ کی نئی مینجمنٹ کمیٹی کی. چونکہ نجم سیٹھی اور شکیل شیخ پر مبنی جو مینجمنٹ کی پرانی کمیٹی تھی اس کو ختم کر دیا گیا تھا, اور اب جو ہے گزشتہ روز وفاقی کابینہ نے پیٹرن ان چیف کی ہدایت پر جو ہے وہ قائم مقام جو چیف الیکشن کمشنر تھے ان کو بھی, اور قائم مقام چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ شہزاد فاروق رانا کو بھی برطرف کر دیا تھا عہدے سے, اور اس کے بعد اقبال حاکوانی جو ہے ان کو نیا چیف الیکشن کمشنر مقرر کیا گیا. جبکہ پاکستان کرکٹ بورڈ کی نئی مینجمنٹ کمیٹی کے سربراہ ذکا اشرف ہوں گے, اور ان کے ساتھ جو ہے 9 نمائندے ان کے ممبرز رکھے گئے ہیں. آج جو ہے وہ ذکا اشرف نے علل صبح چارج سنبھالا, اور اس کے بعد جو ہے وہ تمام کاغذی کارروائی پوری کی. سلمان نصیر جو کہ سی او ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے, انہوں نے ریسیو کیا. اس کے بعد ڈائریکٹر میڈیا بھی وہاں پر موجود تھے, تمام جو اعلیٰ عہدیداران تھے پاکستان کرکٹ بورڈ کے وہ بھی وہاں پر موجود تھے, انہوں نے ان کو ریسیو کیا. اس کے بعد جو ہے وہ تمام تر کاغذی کارروائی مکمل ہونے کے بعد تمام مینجمنٹ کمیٹی کے ممبر جو تھے ان کو مدعو کیا گیا تھا نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں, جہاں پر ڈائریکٹر نیشنل کرکٹ اکیڈمی جو ہے ذاکر خان, انہوں نے چودھری ذکا اشرف کا استقبال کیا, اور تمام جو بورڈ ممبران تھے انہوں نے, اور اس کے ساتھ ساتھ مینجمنٹ کمیٹی نے بھرپور اعتماد کا اظہار کیا. اس کے بعد اجلاس ہوا, اجلاس میں یہ ہوا کہ تمام ذکا اشرف نے تمام ڈومیسٹک اور ریجنز کے نمائندے. ٹھیک ہے قادر, بہت بہت شکریہ, تھینکس اے لاٹ فار دی اپڈیٹ. اینڈ یس, بہت ایک وارم ویلکم جو ہے وہ ذکا صاحب کو جو جب وہ آئے پاکستان کرکٹ بورڈ میں تو ان کو ملا. امتیاز صاحب ہیز جوائن us back, the lawyer of Pakistan cricket board who's looking after this case right now.